अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि लम्स वाला मामला जो है वो संभाले नहीं संभल रहा और अब उसको कवर करने के चक्कर में लग रहा है कि कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही जो मामलात हैं उनको आश्कार कर दिया गया है और एक अजीब सी परेशानी ज़रूर है, दूसरी तरफ हलचल है सफ़ों में। तो इससे मुतालिक आपको बताते हैं। जो विल्सन का आज एक और ट्वीट भी आ चुका है और इसके साथ साथ जो एक घबराहट है इस निज़ाम के ऊपर मुसल्लत, ख़ास तौर पर जो एक चोरी शुदा मैंडेट की वजह से है, उससे कितनी बौखलाहट है उसका अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि पत्तन की रिपोर्ट जारी करने वाले सरवर बारी साहब के ऊपर एक और अटैक किया गया है। इससे मुतलिक आपको बताएंगे। फिर आज 9 मई के मुकदमात से जुड़ी एक अहम खबर, एकदम से इमरान खान साहब के मुकदमात सुप्रीम कोर्ट में 27 फरवरी को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिए गए हैं और आलिया हमजा और दीगर ने आज एहतजाज भी किया है लाहौर में। इससे मुतलिक भी आपको आगाह करेंगे और फिर आपको ये भी बताएंगे कि जनाब मरियम नवाज साहिबा किस कदर इमरान खान से मुतासिर हैं और उनके हवास पे इमरान खान सवार हैं, इसका अंदाज़ा एक और आज उनके इकदाम से लगाया जा सकता है। तो ये काफ़ी कुछ इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ करते हैं जी लम्स के मामले से। और लम्स में जो वाक़या पेश आया था, अब इस बात की तस्दीक भी हो चुकी है कि जो फुटेजेस आई थी एहतजाज की, वो यकीनन आज ही की थी और वो लम्स में ही वाक़या पेश आया है। ये लम्स के ही स्टूडेंट थे और इनकी जानिब से एहतजाज किया गया है। लेकिन इंटरेस्टिंगली इसको जो है वो एक डिनायल मोड देने की कोशिश की जा रही थी और इसमें हसन अयूब साहब का तो मैंने आपको बताया ही था कि वो उन्होंने पहले ट्वीट किया और कहा कि जी डीजी साहब जो थे उन्होंने तो बड़े मुदल्लल जवाब दिए जिससे लोग बच्चे बड़े मुतासिर हुए, सहर में मुब्तला हो गए, बड़ी तालियां भी बजाईं और ये वो। तो उसके बाद फिर फौरी तौर पर आज़ाद डिजिटल पर वो आते हैं और वहाँ से उनका एक क्लिप ख़ास तौर पर जो उन्होंने DGISPR के इस सारे वाक़े से मुतल्लिक बनाया, वो फौरी तौर पर अपलोड होता है, जिसमें वो कहते हैं कि जनाब ये ज़बरदस्त किस्म की नशिस्त हुई है तलबा के साथ और ये हो गया वो हो गया। तो ये बड़ा अनयूजुअल था क्योंकि इससे पहले भी अगर कभी सेशंस होते हैं तो आमतौर पर उसकी कोई एक आधी तस्वीर जारी हो जाती है और एक आधी खबर चल जाती है। लेकिन आज चूंकि यह एहतजाज वगैरह की जो फुटेज थी वो पहले बार आ चुकी थी, तो उस वजह से उसको काउंटर करने के लिए फिर बढ़ा चढ़ा के ये बताने की कोशिश की गई कि जी सब अच्छा था और बड़ा बेहतरीन रहा और ये वो, बल्कि ये भी कहा गया कि जी PTI के कुछ लोगों ने कोशिश की इंतशार फैलाने की या इस तरह की कोई हरकत, लेकिन ऐसा फिर वो कामयाब नहीं हो सके। तो ये तासुर बनाने की कोशिश की गई, लेकिन जब बात ज़्यादा बढ़ गई और पता चला कि जनाब मामला हाथ से निकल गया है, सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद भी हुई, काफ़ी मजाक भी बना। तो जब ये सब कुछ हुआ तो उसके बाद हसन अयूब साहब दोबारा तशरीफ़ लाए और इन्होंने एक स्क्रीनशॉट जो है उसको शेयर किया और ये स्क्रीनशॉट अपनी तरफ से उन्होंने इस तरह से शेयर किया था कि जनाब ये कोई लम्स की जैसे लम्स यूनिवर्सिटी का कोई ऑफिशियल अकाउंट है और इसने कोई रिबटल जो है आज के वाक़े से मुतल्लिक वो जारी किया है। और अगर उस स्क्रीनशॉट को आप पढ़ें तो उस पर लिखा हुआ था कि जनाब हम तो बड़े अफवाज पाकिस्तान की इज़्ज़त व एहतराम करते हैं, हमारे तलबा की भी ऐसी ही तरबियत है और आज बहुत अच्छा सेशन रहा, बड़े ज़बरदस्त तलबा को जवाब दिए गए और बड़ा अच्छा सेशन रहा। और उसके बाद फिर कुछ लोग जिनका ताल्लुक यूनिवर्सिटी से नहीं है उन्होंने कुछ आके हुल्लड़बाजी करने की कोशिश की, बहरहाल उनको आइडेंटिफाई किया जा रहा है वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीज़ें और उसके बाद ये स्क्रीनशॉट दिखा के एक तरह से हसन अयूब साहब ने ये साबित करने की कोशिश की कि जी जो लम्स इंतज़ामिया है उसने इस वाक़े को ना सिर्फ ये कि डिसोन किया, बल्कि अगर कोई छोटा मोटा इस तरह का नाखुशगवार किस्म का इवेंट क्रिएट करने की कोशिश भी की गई है तो वो भी उन्होंने PTI पे मलबा डाल दिया। बाद में अगर इसका पोस्टमार्टम देखें तो बड़ा ज़बरदस्त है क्योंकि हसन अयूब साहब ने जब ये स्क्रीनशॉट शेयर किया तो उसके ऊपर लिख दिया कि अल्लाहु अकबर, बड़ा उसको इमोशनल टच देते हुए, अल्लाहु अकबर, झूठ झूठ ही होता है और सच सच ही होता है। और जनाब यूं करके ये स्क्रीनशॉट शेयर किया। लेकिन जब उस स्क्रीनशॉट को गौर से देखा जाए और उस पर जो एक अकाउंट का पूरा ज़ाहिर है टाइटल वगैरह देखा जाए, उसको फॉलो करने की कोशिश की जाए तो पता ये चला कि जनाब इस नाम का कोई अकाउंट तो ट्विटर के ऊपर है ही नहीं सिरे से। और फिर उससे भी ज़्यादा मज़ेदार बात यह है कि अगर आप उस अकाउंट, ये जो स्क्रीनशॉट शेयर किया हुआ था उसके बिल्कुल
नीचे इस पोस्ट के बिल्कुल नीचे जो इस तरह से रीपोस्ट और लाइक्स और इस तरह की तादाद सारी दी होती है, दादो शुमार इंटरेक्शंस की, वो देखें तो उसके ऊपर रीट्वीट लिखा हुआ था। और इसी तरह से जो कोट ट्वीट लिखा हुआ था कि जी इतने रीट्वीट हुए हैं इस पोस्ट के और इतने कोट ट्वीट हुए हैं और इस तरह से इतने लाइक्स हुए हैं। अब मज़े की बात यह है कि एक्स जो है वो तो अब ट्विटर नहीं रहा, उसका नाम बदल दिया गया है और अब जो भी उसके ऊपर पोस्ट होती है तो उसको रीपोस्ट लिखा जाता है। और जब कोट पोस्ट लिखना हो तो वो कोट पोस्ट नहीं लिखते बल्कि खाली कोट लिखा जाता है। तो ये जो ट्वीट का लफ्ज़ था उसी से ये सारी जालसाजी पकड़ी गई कि ये कोई फेक स्क्रीनशॉट था जो कि हसन अय्यूब ने शेयर किया था। और इससे भी यही तासुर मिलता है कि बुनियादी तौर पर इस सारे मामले को कवर करने के लिए जो कोशिश की जा रही थी हसन अय्यूब साहब के थ्रू, वो बुरी तरह से नाकाम हुई क्योंकि झूठ उनका अपना ही पकड़ा गया। अब वाक़या तो ये जिस तरह भी पेश आया, जैसे मैंने इस पे पिछले व्लॉग में काफ़ी तफसील से बात किया, आप वो व्लॉग भी सुन सकते हैं कि जो इन्होंने अभी नहीं देखा। तो मैं एग्जैक्टली यही बात कर रही हूँ कि आप चीज़ों को कवर करने की और स्टेट ऑफ डिनायल में जाने की बजाय रूट कॉज की तरफ नहीं जा रहे कि ये हो क्या क्या है। यानी वो लोग, वो बच्चे, वो स्टूडेंट जो आपकी इतनी इज्जत व एहतराम करते थे, आपको दूर से देखकर सल्यूट करते थे, इस नौबत पर क्यों आ गए हैं कि वो आपको देखकर इस तरह एहतजाज कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं और आपको किसी भी तरह अपने डाउट्स के ज़रिए चीज़ों को कवर करने की कोशिश करनी पड़ रही है। तो ये है असल सोचने का मकाम और ये वही मकाम है जिसकी तरफ इमरान खान ने भी आपको ख़त लिखकर इशारा करवा दिया है कि जनाब इस तरफ ध्यान करें। तो इस तरफ कोई नहीं आ रहा। और फिर ये महज उन चंद स्टूडेंट्स की बात नहीं है जिन्होंने ये एहतजाज कर दिया या सवाल उठा दिए, बल्कि आप देखिए कि इन स्टूडेंट्स की जब वीडियो सोशल मीडिया पर आई है तो उनको सपोर्ट करने वाले, उनकी तारीफ़ करने वाले और उनको हर तरह से एक तरह से बकअप करने वाले कितनी बड़ी तादाद में थे। कहने का मकसद ये है कि आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर ये कुछ हुआ है तो अफसोस तो हमें भी है कि ये नहीं होना चाहिए। ज़ाहिर अफवाज पाकिस्तान की सबको रिस्पेक्ट करनी चाहिए, लेकिन अगेन वही बात है कि रिस्पेक्ट तो उसी सूरत में होगी जब आप रिस्पेक्ट अर्न करेंगे। इस जनरेशन ने जो कुछ देख लिया पिछले 2.5-3 साल में, उसके बाद आप इनकार ही करेंगे कि भाई ये सारी चीज़ें जो हैं ये नहीं हो रही या हो रही, लेकिन असल में हकीकत क्या है वो आप किसी भी स्टूडेंट से चौक चौराहे से जाके सुन लें, पूछ लें, आपको पता चल जाता है। तो ये है असल इशू जिसकी तरफ किसी का भी ध्यान पता नहीं है या नहीं है, लेकिन फ़िलहाल तो स्टेट ऑफ डिनायल में चल रहे हैं। तो ये थी जी सारी कहानी जो आज लम्स में पेश आई। काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर इसको डिस्कस किया गया। दूसरी जो एक और स्टोरी काफ़ी ज़्यादा आज सोशल मीडिया पर डिस्कस हुई वो थी जनाब बाइक लेन का जो पेंट है, जिस तरह से वो पहली बारिश के बाद उतर गया, बह गया, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा आज लेदे हो रही थी। मरीम नवाज साहिबा मुख्तलिफ प्रोजेक्ट शुरू करती हैं, फिर उस पर तशहीर करती हैं और बताया जाता है कि ये काम पहली दफ़ा ही हो रहा है। हालांकि ये भी सरासर झूठ है। बहुत से प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी चल रहे थे और अपने तौर पे काम भी कर रहे थे, लेकिन उन पे भी अपने लेबल लगा लगा के ये तासुर देने की कोशिश की गई कि जैसे सब कुछ ये मरीम नवाज ने किया। अब ये जो बाइक लेन वाला आइडिया, ये भी कोई आज का आइडिया नहीं है, ये उस्मान बुज़दार के दौर में ही हो चुका था कि एक बाइक की अलग से लेन कर दी गई थी। हाँ, उन्होंने ये शोबदाबाजी ये नहीं की कि पेंट करके उसको रंग बिरंगे करके तो उसको जनाब उसके साथ तस्वीरें खिंचवाई हों, तो इसलिए वो उस तरह से डिस्कस नहीं हुआ। लेकिन ये लेन उन्होंने अलग उस वक्त ही बाइक की कर दी थी, उसके ऊपर बाइक्स भी बनाई थी उस लेन के ऊपर। तो ये पहले से ये काम चल रहा था। इन्होंने आगे उसको हरा पेंट किया और बीच में एक दीवार बना दी और कहा कि ला जी बल्ले बल्ले बड़ा मरीम नवाज ने कोई कारनामा कर दिया। उस वक्त ये कहा गया था कि इस बेतुके से प्रोजेक्ट की क्या मंतिक है और ख़ासतौर पर पेंट करने की क्या मंतिक है। तो उसके ऊपर आपको याद होगा एक सहाफ़ी ज़ईम लगारी ने स्टोरी भी की और कहा कि इसके ऊपर करप्शन हुई है पेंट करवाने में, ये वो। और उसके बाद उस सहाफ़ी बेचारे को इन्होंने पूरे 7 दिन लापता कर दिया और ठीक ठाक उस बेचारे को टॉर्चर किया। और उसके बाद फिर जब उसको छोड़ा तो उसने आके कहा कि मैंने स्टोरी ठीक की थी। अल्लाह का करना ऐसा हुआ, उसको छोड़ने के चंद दिन बाद ही बारिश हुई है और उस बारिश ने वो सारा जो पेंट किया था, जिसके ऊपर स्टोरी उन्होंने की थी, वो सारा पेंट बहा दिया। इससे आप लगा देंगे कितना घटिया किस्म का ये काम था कि जो एक ही बारिश से बह गया। बाद में बाकी लोग बड़ा उसको कवर करने की कोशिश कर रहे थे कि जनाब जी ठेकेदार का कसूर है, उसने गलत पेंट लगा दिया, ये हो गया। किसी ने आके कवर करने की कोशिश की कि जी इसकी तो पूरी वारंटी भी है और अब ये दोबारा काम हो जाएगा, ये वो। मसला ये है नहीं कि वारंटी है नहीं, मसला ये है
کہ اس طرح کی شعبدہ بازیوں کی ضرورت کیوں ہوتی ہے، جس کے اوپر آپ اشتہارات میں بھی اتنے پیسے لگاتے ہیں، پینٹ میں بھی پیسے لگا رہے ہیں، حالانکہ اس طرح کا پینٹ کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، ایک لین ہے تو وہ ہے، وہ اپنی جگہ موجود ہے، تو اس طرح کی آپ کو پیسے اس پہ برباد کرنے کی ضرورت ہی کیا؟ لیکن اس طرف نہیں آئیں گے، بس اس کو چونکہ اس کے ساتھ پھر تصویر کھنچوانی تھی مریم نواز صاحبہ نے، تو اس لیے. اور جہاں تک مریم نواز صاحبہ کی یہ جو ایک سیلف پروموشن اور سیلف پروجیکشن کی ایک عجیب قسم کی ان کی ذہنی بیماری میں کہہ سکتی ہوں میرے خیال سے، تو یہ اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ مطلب، اور خاص طور پہ پھر وہ عمران خان ان کے حواس پر اتنے سوار رہتے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ جیسے وہ ایک برانڈ ہیں، ان کی ایک سیلیبریٹی والی حیثیت رہی ہے، تو وہ ہر کام کر گزریں جس سے وہ بھی اتنی مقبول ہو جائیں، وہ بھی اتنی ہی ڈسکس ہوں، ان کو بھی اتنی پذیرائی ملے، تو وہ ایک عجیب قسم کے انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہیں. اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ایک ایسا کام، ویسے تو وہ ہر وہ کام کرنے کی کوشش کرتی ہیں جو عمران خان نے کیا ہو، اور اسی وجہ سے کینسر ہاسپٹل بنانا، وہ بھی لاہور میں بنانا، اور اپنے ابا جان کے نام پہ بنانا، اور بے تحاشا ایسے کام جو کہ عمران خان نے کیے ہیں، وہ اس کو فالو کر رہی ہوتی ہیں مختلف لوگوں سے ملنے ملانے میں، اور ایسی چیزیں. اگر کوئی عمران خان سے آ کے سائن شرٹ پہ کروا لیتا تھا تو جی انہوں نے بھی شرٹ پہ سائن کرا لیں، تو جو بھی مطلب وہ الگ ایک ٹاپک بن جائے گا. لیکن ایک کام ایسا تھا جو ابھی تک ان کے کریڈٹ پہ نہیں آ رہا تھا، اور وہ کام یہ تھا کہ عمران خان کرکٹر ہیں. اب یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ اس معاملے میں عمران خان کا مقابلہ کیسے ہو. تو آج ایک نیا اشتہار بھی پنجاب گورنمنٹ نے بنایا ہے 1 سال کی کارکردگی کے بعد، جس میں مریم نواز صاحبہ کے جو مختلف پروجیکٹس انہوں نے شروع کیے ان کے اوپر ایک سمری بنانے کے لیے، اور پھر اگین ایک اشتہار بازی تو ان کی چلی رہی ہے شروع سے، تو وہ بنانے کے لیے جو انہوں نے تھیم لیا ہے، اس میں پھر یہ والی خواہش بھی جو تھی نا مریم کی، وہ بھی پوری کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور اس کا کانسیپٹ اس طرح کا بنایا گیا کہ جناب کوئی جیسے کرکٹ میچ ہو رہا ہے، اور اس میں ایک کیپٹن ہے اور ان کا نام مریم ہے، اور انہوں نے کٹ وٹ پہنی ہوئی ہے کوئی بچی نوجوان، اور اس کے بعد جناب وہ آتی ہے اور وہ جناب چھکے پہ چھکا مارتی ہے. ٹھیک ہے، اب وہ جو ایک چھکا مارتی ہے تو وہ کہیں بال گرتی ہے جا کے، کوئی بچے نے پہنا ہوا ہے، بچی نے پہنا ہوا ہے کوئی وہ لیب کوٹ جو ہوتا ہے، کہ جی جیسے وہ فیلڈ ہاسپٹل اس کے ساتھ دکھا رہے ہیں. پھر دوبارہ چھکا مارتی ہے تو وہ کسی صاف ستھرا پنجاب کے ڈرم کے پاس گر جاتا ہے. پھر تیسرا چھکا مارتی ہے تو وہ کئی مختلف جو پروجیکٹس ان کے ہیں جس طرح کے بھی، تو وہ اس طرح سے ان کو ایک طرح سے پریزنٹ کرنے کی کوشش کی گئی. اور اس میں جناب جو کرکٹ والا شوق تھا کہ جناب میں کرکٹر ہوں اور میں کیپٹن بھی ہوں اور میں میچ بھی جتوا رہی ہوں، تو وہ والا جو شوق ہے مریم نواز کا، وہ بھی پورا کرنے کی کوشش. مطلب یہ لمٹ ہے اب کہ آپ اندازہ لگائیں کہ اس طریقے سے یہ لوگ جو ہے وہ کمپیٹ کرتے ہیں عمران خان سے. اور پھر اس کے بعد بھی عمران خان کو کا ایلیمنٹ اگر اس میں سے نکال بھی تھے تو ادروائز بھی 1 سال مکمل ہوا ہے، اس کے بعد جناب بینرز لگا دیے ہیں، ان بینرز پہ علیحدہ تشہیر ہو رہی ہے. پھر ایک بکلیٹ چھاپی گئی ہے کوئی 92 صفحات کی، اس پہ علیحدہ تشہیر ہو رہی ہے. اب ان میں سے آدھے سے زیادہ پروجیکٹ وہ ہیں جو آلریڈی کسی نہ کسی فارم میں تھے یا پہلے سے موجود تھے، وہ چل رہے تھے، اور بہت کم ہی ہوں گے جو انہوں نے کوئی نئے انیشیٹ کیے ہوں گے. اور ان میں سے بھی کتنے ہیں جو واقعی کوئی فنکشنل ہیں، ورکنگ پروسیس میں ہیں، یا واقعی کوئی لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. ابھی اس سب کے اوپر جو ہے وہ ڈیٹا ہونا چاہیے سامنے، تو پھر پتہ لگے گا کہ ان کی بھی حیثیت ہے کیا. تو یہ لیکن وہ اپنی طرف سے جو انہوں نے ایک شو شاہ دکھانی ہوتی ہے، جو وہ انہوں نے دکھانی ہوتی ہے، اس کے لیے وہ پھر فل ٹائم اشتہار بازی، رنگ بازی وہ چل رہی ہوتی ہے. تو یہ جو تھی صورتحال، یہ آج بہت زیادہ ڈسکس ہوتی رہی. اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو وہی سیلف پروجیکشن کا ان کا ایک خیال ہوتا ہے، کام کا ایک مطلب کام تھوڑا اور شور زیادہ، ڈھول زیادہ، تو وہ والا جو سلسلہ ہے وہ چلتا رہتا ہے. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ آج بھی پنجاب میں صورتحال یہ رہی کہ مطلب آپ اپنے جو بیسک رائٹس ہیں اس کے اوپر عمل نہیں کر سکتے. آج پیکا جو ایکٹ ہے اس کے خلاف ایک احتجاج تھا پریس کلب کے باہر، یہاں پر عالیہ حمزہ صاحبہ پہنچی، دیگر پی ٹی آئی کے کچھ کارکن بھی پہنچے، خواتین بھی پہنچی، اور انہوں نے آ کے یہاں پہ پیکا ایکٹ کے خلاف احتجاج کرنا تھا. تو اس موقع پر جی فوری طور پر پولیس بھی پہنچ گئی، اور انہوں نے آ کر قیدی وین شین بھی منگوائی ہوئی تھی. تو بظاہر ایسا ہی لگ رہا تھا کہ یہ کوئی گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں. بہرحال یہاں پہ احتجاج وغیرہ ہوا، جس کے بعد عالیہ حمزہ یہاں پر کافی دیر رکیں، اور انہوں نے اس بات کو انشور کیا کہ جتنے بھی یہاں پہ کارکن آئے ہوئے تھے یا خواتین آئی ہوئی تھیں، ان کو یہاں سے کسی طرح بحفاظت وہ نکال سکیں. اور اس کے بعد آخر میں وہ پھر خود گئیں.
تو عالیہ حمزہ کے آنے سے بہرحال یہ ایک فرق تو پڑا ہے کہ انہوں نے یہ نہیں ہے کہ بالکل کارکنان کو پولیس کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے، بلکہ وہ کہیں پہ بھی پروٹیسٹ کر رہی ہیں، کوئی فنکشن کر رہی ہیں، کوئی ریلی کر رہی ہیں، کوئی میل ملاقات کر رہی ہیں، تو وہ اسی وقت وہاں پر کوشش کرتی ہیں کہ اپنے کسی کارکن کی گرفتاری نہ ہونے دیں. تو یہ ایک زبردست بات ہے. اور یہ بہرحال لاہور میں اس طرح سے اگر احتجاج کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی یہ ایک پھر سے جو تنظیمی سطح پر ایک کمی دیکھی جا رہی تھی اس کو کسی طرح کور کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے. بہرحال یہاں پہ یہ آج احتجاج وغیرہ ہوا جس کے بعد نکل گئے. لیکن اس کے بعد تھوڑی یہ ضرور میں بات کروں گی آج کہ یہ صنم جاوید ہوں یا یہ خدیجہ صاحبہ ہیں، خدیجہ شاہ صاحبہ ہیں، یا باقی جو لوگ ہیں، اب چونکہ یہ 9 مئی کے مقدمات پر ضمانت میں بھی ہیں اور مختلف جگہوں پہ آپ کو سیاسی ایکٹیویٹیز کرتے بھی نظر آتے ہیں، تو اب یہ چیز بھی کھل رہی ہے حکومت کو کہ جناب ان کو دوبارہ پکڑا جائے، کیونکہ یہ تو ہر جگہ دوبارہ سے سیاست وغیرہ میں حصہ لے رہے ہیں. تو اب انہوں نے جناب جو ان کی ضمانتیں ہائی کورٹ سے منظور ہوئی تھیں ان ضمانتوں کے فیصلوں کو چیلنج کر دیا تھا سپریم کورٹ میں. تو پنجاب حکومت نے یہ جو ضمانتیں چیلنج کی تھی ان کو فوری طور پر فکس کر دیا گیا ہے اور 27 فروری کو اس سلسلے میں ہیئرنگ فکس کی گئی ہے. 3 رکنی بینچ ہے جو کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی سربراہی میں بیٹھے گا. جسٹس شفیع عباسی صاحب جو کہ بھی حال ہی میں تعینات ہوئے وہ ان کے ساتھ ہیں، اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جو کہ قائم مقام سپریم کورٹ کے جج ہیں وہ ان کے ساتھ ہوں گے. اب یہ بھی حیرت کی بات ہے کہ میاں گل حسن اورنگزیب کے بارے میں تو پتہ چلا تھا کہ ان کو صرف ٹیکس مقدمات کے لیے لایا گیا، لیکن بہرحال یہاں پہ ضمانتوں کے مقدمے بھی وہ سنانے کے لیے ساتھ بیٹھ گئے. اچھا جی، اب یہ جو تینوں ہیں یہ بیٹھ کر عمران خان صاحب سمیت جو عمر سرفراز چیمہ ہیں، طیبہ راجہ ہیں، خدیجہ شاہ ہیں، اور اس طرح مختلف جو ان کے نامزد لوگ ہیں ان کے خلاف اب یہ ضمانتوں کے مقدمے سنیں گے. لیکن قیاس یہی ہے کہ یہ ضمانتیں برقرار رہیں گی. مشکل ہے کہ ان ضمانتوں کو کینسل کریں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا، لیکن میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ یہ ضمانتیں برقرار رہیں گی، کیونکہ کوئی سالڈ ایسی چیز مل ہی نہیں رہی ہوتی جہاں پہ آپ عدالت میں کچھ پروف کریں گے تو پھر بھی بے شک آپ کا جج سائڈ بھی آپ کی لے رہا ہو تو تب بھی ایون کچھ تو آپ کو بتانا ہی پڑے گا. ایسے بالکل کھلی عدالت میں اتنا کالے کو سفید یا سفید کو کالا اتنا کرنا اتنی بھی آسانی سے نہیں ہوتا. دوسری طرف جی آج ایک اور جو چیز ہے وہ یہ کہ جو الیکشن دھاندلی ہے اس کے اوپر بھی بہت پیٹ میں درد ہے اس حکومت کو، اور جب بھی کوئی اس پہ بات کرتا ہے تو بہت تکلیف بھی ہوتی ہے. اب پتن نے جو ایک رپورٹ پچھلے دنوں جاری کی تھی اور سرور باری صاحب جو اس کے سربراہ ہیں ان کو مسلسل نشانہ بنایا جاتا رہا ہے. اس سے پہلے بھی ان کے اوپر کوئی ریڈ ویڈ کیا تھا انہوں نے، اور اب پھر آج انہوں نے یہ بتایا ہے ٹویٹر کے اوپر پوسٹ کرتے ہوئے کہ ان کے گھر کو بھی انہوں نے ریڈ کیا ہے اور ان کا دفتر بھی جو ہے پتن کا اس کو سیل کر دیا گیا ہے. اور وجہ وہی ہے کہ جی انتخابی دھاندلی کیوں بے نقاب کی ہے. اب مجھے اس ویسے بونگے ترین آئیڈیا کی سمجھ نہیں آ رہی کہ بھئی یا تو یہ ہو نا کہ کوئی چیز کوئی ڈھکی چھپی رہ گئی ہے تو اس لیے آپ اس بندے کو پکڑ لیں گے تو شاید کوئی آپ کا فائدہ بھی ہو. مطلب 2024 8 فروری 2024 کا جو الیکشن تھا اس میں آپ گلی کے کسی 5 سال کے بچے کو بھی بلا کے پوچھ لیں تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ جناب دھاندلی ہوئی ہے اور کیسے کیسے ہوئی ہے. تو اس کے اتنی ایک اوپن دھاندلی کے اوپر اگر آپ ان کو پکڑ بھی لیں گے تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ جو رپورٹ تھی وہ بن چکی ہے اور بننے کے بعد وہ ہر متعلقہ فورم تک بھی پہنچ چکی ہے. ٹھیک ہے نا، وہ چیف جسٹس تک پہنچا دی گئی ہے، وہ انٹرنیشنل فورمز تک پہنچا دی گئی ہے، وہ پورے میڈیا کو پتا ہے، وہ ویسے بھی گلی گلی میں ہر ایک کو پتا ہے. تو آپ اس بندے کو پکڑ گئے اب اس کا کریں گے کیا؟ اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ وہ جو پتن کی رپورٹ ہے وہ تو خود آپ کے اپنے جو الیکشن کمیشن نے ڈیٹا فراہم کیا تھا جو ابھی بھی الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر ہے، اس ویب سائٹ کے ڈیٹے سے ہی انہوں نے وہ سارا جو ہے رپورٹ کو مرتب کیا ہے. تو اب آپ خود بتائیے کہ جب وہ ڈیٹا تو خود الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ موجود ہے تو پھر اس کے بعد ان بیچارے کو پکڑ کے اس سے کیا حاصل ہوگا؟ لیکن اصل بات یہی ہے کہ جتنی سسٹمیٹکلی انہوں نے اس رپورٹ میں مختلف دھاندلی کے طریقے عیاں کیے ہیں، آشکار کیے ہیں، اس سے تکلیف تو بہت ہوئی ہے. اور اس کا مجھے اندازہ اس وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ آخری جو کاشف عباسی صاحب نے شو کیا تھا انہوں نے بھی اپنے انٹرو میں یہ پتن کی جو رپورٹ تھی اس کو پورا اچھے سے ڈسکس کیا تھا اور اسی کے بعد یہ ایکشن لیا گیا تھا کہ ان کو فائنلی آف ایئر کر دیا گیا تھا. پہلے بھی ان کے اوپر کچھ ظاہر تحفظات تو تھے کیونکہ وہ کافی کھل کے بات چیت کر رہے تھے، لیکن
उस प्रोग्राम में जब इन्होंने पतन की रिपोर्ट डिस्कस की तो फिर फाइनली उनको ऑफ एयर कर दिया गया था। तो इससे ये पता चलता है कि ये जो आपकी पतन की रिपोर्ट है, इसका तकलीफ इसकी तकलीफ, इसका दर्द बहुत है, क्योंकि जनरली सबको एक बात पता होना वो एक अलग बात है, और एक डॉक्यूमेंट की सूरत में विद प्रूफ जब आप एक रिपोर्ट बना देते हैं तो फिर वो मुख्तलिफ इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर भी अपना एक वजूद रखती है। और ये कोई मतलब एक इंडिपेंडेंट इदारे की तरफ से अगर बनी हो तो ज़ाहिर है फिर उसका वेटेज और भी ज़्यादा होता है। तो इस वजह से जो है वो सरवर बारी साहब को बहुत ज़्यादा निशाने पर रखा गया, और अब उन्हें सबक सिखाने के लिए इस किस्म के ओछे हथकंडे भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जो कि ज़ाहिर है काबिल मुज़म्मत हैं। आखिर में जी PTI के हवाले से एक खबर आपको और दे दें कि PTI का जो एक वफ्द है वो अब सिंध के दौरे पर निकल पड़ा है, और आने वाले दिनों में GDA और जो सिंध की मुख्तलिफ जमातें हैं उनको भी अपने ग्रैंड अलायंस में शामिल करने के ऊपर दावत दी जाएगी, और इस बात का कभी इम्कान है कि वो जमातें जो हैं वो शामिल हो सकती हैं। तो ये काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट दौरा होगा, और इसमें जो अहम रहनुमा हैं, जो इनकी पॉलिटिकल कमेटी है जो इस बारे में सब लोगों से राब्ते कर रही है, ये वही वफ्द जो है वो इस वक्त सिंध के दौरे पर निकला है। जो विल्सन ने अलबत्ता एक और आज ट्वीट किया है, और उन्होंने एक दफ़ा फिर आसिम मुनीर साहब का नाम लेते हुए, आर्मी चीफ का नाम लेते हुए, और इसके साथ साथ दो और ममालिक के नाम भी लेते हुए, एक जॉर्जिया का और एक और किसी मुल्क का नाम लेते हुए, और वहाँ पे भी कुछ इसी किस्म की सिचुएशन जिसको आप कह सकते हैं कि काइंड ऑफ डिक्टेटरशिप, तो उन्होंने इसके ऊपर जो है ट्वीट करके तीनों का लिखा है आखिर में कि रीस्टोर डेमोक्रेसी। तो बेसिकली एक दफ़ा फिर उन्होंने जमहूरियत को बहाल करने का मुतालबा किया है। एक खबर ये भी मैंने देखी है कि 26 नवंबर के वाक़े के ऊपर बरतानिया में मुकदमा चलाने के हवाले से, प्राइवेटली मुकदमा चलाने के हवाले से एक दरख्वास्त जो है वो दायर की गई है। बैरिस्टर पॉलक वहाँ के एक मायनाज वकील हैं, उनके तवसुत से ये दरख्वास्त दायर की गई है कि जनाब ये जो 26 नवंबर का वाक़या पेश आया था ये एक कत्लेआम था, और चूँकि पाकिस्तान में इसके ऊपर कोई पेशरफ्त नहीं हो रही तो प्राइवेटली यहाँ पर उसके खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए आसिम मुनीर साहब के खिलाफ दरख्वास्त भी दी गई है। अब इस पे वैसे मुझे अब थोड़ा रिसर्च भी करनी है, और इस पे बात भी करेंगे कि क्या ये मुमकिन हो पाएगा कि एक वाक़या पाकिस्तान में हुआ है तो उसके ऊपर कैसे वहाँ पर मुकदमा चलेगा, और उसकी जो कानूनी तरजीहात और कानूनी पेचीदगियाँ हैं वो क्या होंगी, तो इसको भी देखना होगा, और कितना ये हो सकेगा। कुछ वाक़यात ऐसे हुए तो हैं, जैसे मोहतरमा बेनज़ीर की जो शहादत का वाक़या था उस पर स्कॉटलैंड यार्ड ने भी तफ्तीश की थी, अक़वाम मुत्तहिदा के थ्रू भी हुई थी, तो कभी ऐसा होता तो है। लेकिन जो अब ये वाक़या है 26 नवंबर का, क्या इसके ऊपर भी बाकायदा किसी को नामजद करके इस तरह से मुकदमा चलाया जा सकता है? बहरहाल दरख्वास्त तो उन्होंने दायर की है, लेकिन ये भी अपने आप में मुनफरद से एक बात लगती है, कभी इस तरह से देखा नहीं है इससे पहले कि जो पाकिस्तान के कोई आर्मी चीफ हो उनके खिलाफ इस तरह से दरख्वास्त दी गई हो। तो ये अब जो सारी सिचुएशन है बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल की तरफ जा रही है, लेकिन निज़ाम क्या इस सारे मामले को सेटल करने के लिए, अवाम की बात सुनने के लिए तैयार है, या फिर अभी लड़ाई के मजीद मूड में है, वो आपको नज़र आ ही रहा है, और आइंदा चंद दिनों में मजीद वाज़े भी हो जाएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।